बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, थोड़े वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हैं। कुछ मसरूफियात की वजह से अक्सर वक्त नहीं मिलता। बहरहाल अल्लाह आसानी वाला मामला फरमाए। इस सर्दी के मौसम में, सर्दी हो या ना हो, जिनके मिजाज सर्द है उनके लिए तो परेशानी है ही है। जिस्म के अंदर कमज़ोरी का एहसास, कमर दर्द, खांसी और थकावट और कभी अक्सर ऐसा होता है कि अला किस्म की ग़िज़ा नहीं मिलती, मतवाज़न ग़िज़ा नहीं मिलती, गोश्त नहीं मिलता और ड्राई फ्रूट्स नहीं खरीद सकते। कुछ माली परेशानियाँ होती हैं या बंदा किसी ऐसे इलाके में होता है जहाँ पर ये चीज़ें अवेलेबल नहीं होती। तब क्या करना चाहिए? इस सर्दी को दूर करने के लिए, कमर दर्द के लिए, पट्ठों के खिंचाव के लिए और जो छोटा पेशाब बार बार आता है इस मौसम में जिनको, उनके लिए तो एक घरेलू रेमेडी आपकी नज़र करता हूँ, बहुत ही कमाल की। सबसे पहले मैं आपको तारुफ करवाता हूँ दो चीज़ों का और उसके बाद इंशाल्लाह नुस्खे की तरफ आएंगे। और इस नुस्खे का मुकम्मल तौर पे यानी फ़ायदा हासिल करने के लिए कोशिश कीजिए कि पूरी वीडियो को देखें। आपको समझ आएगी कि मैंने क्या बताया आपको। मौसम है मेथी का। इस मौसम में मैंने अपने पास ये रखी हुई है, दो गठियाँ ला के सब्जी वाले से। ये है मेथी। इसके पत्ते गोल होते हैं और 3 होते हैं। लोग इसकी भुजिया तैयार करते हैं, आलू डाल के, मटर डाल के, या खुश्क मेथी, कसूरी मेथी मशहूर है, वो सालन को खुशबूदार करने के लिए ये मेथी है। और एक और चीज़ है, उसको कहते हैं मेथरे भी कहते हैं पंजाबी में। ये लंबे होते हैं, इनके पत्ते भी लंबे होते हैं। ये देखें, थोड़ा सा है प्रॉब्लम। इसके भी 3 ही पत्ते हैं लेकिन लंबे हैं। वो मेथी गोल थी, इसके पत्ते थोड़े से लंबे हैं और इसके फूल, ये छोटे छोटे फूल हैं, बड़े खूबसूरत से। और ये बिल्कुल सीधा इसका होता है पौधा, और ये जबकि थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा फैल के आता है इसका पौधा। मैंने नेट पे सर्च किया मेथरे या मेथी, तो एक ही नाम आया, फेनोग्रीक। और वहां पर जो तस्वीर है वो मेथरे की है, मेथी की नहीं। फिर एक और मसला बनता है, मेथी दाना अक्सर वीडियोस के अंदर बताया जाता है, नुस्खों में बताया जाता है। तो याद रखें, मेथी दाना और मेथरे में फ़र्क है। ख़ानदान एक ही है, अफादियत के लिहाज से करीब है, लेकिन मेथी दाना बारीक होता है और मेथरे वो होते हैं जो अचार में डाले जाते हैं, पीले रंग के थोड़े मोटे बीज होते हैं। वो मेथरे इसके बीज होते हैं और मेथी दाना इस मेथी के बीज होते हैं। एक रवायत में आता है, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अगर मेरी उम्मत को मेथी के अफादियत का पता चल जाए तो सोने के भाव भी खरीद लें। इसके फ़वाइद जोड़ों के दर्द के लिए, पेशाब की ज़्यादती के लिए, कमर दर्द के लिए, सर्दी के लिए बड़ी कमाल की चीज़ है। लोग मुख्तलिफ तरीक़ों से बनाते हैं, बड़े मुख्तलिफ तरीक़ों से, लेकिन एक सादा सा नुस्खा आपको बताता हूँ। उसके फ़ायदे ज़रा सुन लें। आपके कमर का दर्द, टांगों का दर्द, सर्दी, छींके, ज़ुकाम और सलसल बौल, पेशाब का बार बार आना, ग़िज़ा की ग़िज़ा है, दवा की दवा है। आपने क्या करना है कि ये मेथरे लेने हैं, ये मेथरे लेके इनकी पत्तियां लेनी हैं, पत्तियां, और ये नरम डंठल भी साथ यूज़ कर लें। इससे फूल भी हैं, ये भी यूज़ करेंगे। ये हो तकरीबन 100 ग्राम इसकी पत्तियां। इनका पेस्ट बनाना, चटनी बनानी है। इस चटनी के अंदर आपने हस्बे ज़ायका नमक भी शामिल करना है, सब्ज़ मिर्च भी डाल सकते हैं, सुर्ख मिर्च भी हल्की सी डाल सकते हैं। जिनको मैदे का इशू हो, मैदे का प्रॉब्लम हो, वो मिर्चें ना डालें, काली मिर्च। अब जो इसके ख़ास इंग्रेडिएंट्स हैं, उसमें कलवंजी चुटकी भर डालें, दालचीनी डालें, 2-3 लौंगे डाल लें, ज़ीरा सफ़ेद डालेंगे आप इसमें, और इसका पेस्ट यानी चटनी तैयार कर लें और इसको आटे में गूंद लें। आटा तो गूंदती हैं ख़वातीन घर में। ये मेथरे का यानी पेस्ट, इसमें कलवंजी, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च, ज़ीरा,
یہ سارے مصالحے ڈال کے اپنے ٹیسٹ کے مطابق باریک کر کے اس کا پیسٹ بنا کے آٹے میں گوندھ کے، آٹا سبز رنگ کا بڑا خوبصورت تیار ہوتا ہے۔ اس کی روٹی تیار کرنی ہے آپ نے اپنے ذائقے کے مطابق۔ اگر یہ بہت زیادہ ہو تو ہلکا کڑوا ہوتا ہے، لیکن فائدے میں 2-4 ہوتا ہے، یہ 2 چند ہو جاتا ہے، سوری۔ اگر تھوڑا سا ہلکا رکھیں تو اس کا ذائقہ پتہ کتنا خوبصورت، جس طرح آپ دیسی گھی والا پراٹھا ہو، بھوک شدید لگی ہوئی ہو، ساتھ اچار ہو، ٹھیک ہے، اور ساتھ تھوڑی سی لسی ہو، دہی کا رائتا ہو، تو کتنا مزہ آتا ہے، منہ میں پانی آ گیا، اتنا لذیذ ناشتہ ہوتا ہے۔ تو یہ روٹی سبز رنگ کی جو بنے گی، پراٹھا بنے گا آپ کا، اس کا ذائقہ آپ کو بڑا ہی لذیذ ہوتا ہے، بڑا ہی خوشگوار ذائقہ ہوتا ہے۔ بندے کا دل کرتا ہے 1 پراٹھا 2 پراٹھے کھا لو، 2 کھاتا ہے 3 کھا جاتا ہے وہ، لیکن اعتدال میں رہے، زیادہ بھرتی نہیں کرنی پیٹ کے اندر۔ یہ صبح کا ناشتہ آپ اس پراٹھے سے کیجئے۔ اگر پراٹھا استعمال نہیں کرنا چاہتے، خشک روٹی بنا لیں اور یہ کھا لیں آپ۔ اس کے بعد آپ کے موڈ میں گرم پانی ہے وہ پی لیں، موڈ میں آتا ہے چائے پی لیں، کوئی حرج نہیں۔ تو اللہ کی رحمت سے یہ غذا کھاتے ہی آپ کا جسم بوسٹ ہو جائے گا، پاورفل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ آپ کا زکام، آپ کے سر کا درد بوجہ سردی، آپ کے کمر کا درد بوجہ سردی، آپ کے ٹانگوں کا درد بوجہ سردی، یہ ساری علامتوں کے لیے یہ اکیلا میتھرے کا پراٹھا بڑا لذیذ، یہ دوائی کی دوائی ہے اور غذا کی غذا ہے۔ تو یہ ایک کلیہ تھا بڑا کمال کا۔ گاؤں کے اندر اب بھی ہماری مائیں جو ہیں، ہماری بوڑھی مائیں، ماسیاں جو ہیں، وہ یہ بناتی ہیں۔ نئی نسل کو نہیں پتہ، میں نے کہا نئی نسل کو بتا دیا جائے کہ یہ میتھرے والے پراٹھے جو ہیں یہ کتنی افادیت رکھتے ہیں۔ وہ جو پیزے شوارمے چلتے ہیں نا جی، ان سے 1000 درجہ بہتر اور پاورفل غذا ہے یہ۔ اس سے آپ کے جسم کو غذائیت ملتی ہے، آپ کا جسم، بلکہ اکثر میں نے دیکھا ہے جو یہ ایسی غذائیں کھانے ان کے چہرے سرخ ہوتے ہیں۔ اور یہاں تک کہ کویت میں میرے جو چاہنے والے وہ بتا رہے تھے کہ میتھرے کے بیجوں کا کعوہ وہاں کے عرب لوگ پیتے ہیں، اور ان کو کبھی کمر درد نہیں ہوا، کبھی ان کو پٹھوں کا درد نہیں ہوا، کبھی ان کو زکام نہیں، بہت کم، اللہ کی طرف سے کوئی آئے تو آئے، لیکن یہ اس سے وہ بالکل فٹ رہتے ہیں، ایکٹیو رہتے ہیں۔ تھرماس ان کے پاس ہوتا ہے اور اس میں میتھرے کے بیج، الائچی، کبھی کبھی زعفران نہیں، بلکہ زعفران کا ہم پلہ ہی ہے، وہی مزاج بنتا ہے اس کا۔ اور یہ میتھرے کی بڑی افادیت ہے۔ یہ ہارمونز جن خواتین کے ڈسٹرب ہوتے ہیں، جن کو مینسس پرابلم ہوتی ہے، ان کے لیے بھی یہ میتھرے والی روٹی کا ناشتہ بڑا کمال کا رزلٹ دیتا ہے، اور دنوں میں طبیعت ٹھیک ہو جاتی ہے اللہ کے فضل و کرم سے۔ تو امید ہے انشاءاللہ آپ قدرتی غذاؤں کی طرف آئیں گے، اور یہ جو فارمی کہہ رہا ہوں، یہ جو آج کل کی باربیکیو چل رہا ہے یا جدید قسم کی غذائیں مختلف ڈیزائنوں سے سامنے آ رہی ہیں، بھیس بدل کے، ان سے بچتے ہوئے آپ قدرتی غذا کو ترجیح دیں گے، اس سے انشاءاللہ آپ کی صحت قابل رشک ہو جائے گی اور آپ ہمیشہ تندرست رہیں گے اور دواؤں سے بچے رہیں گے انشاءاللہ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور دواؤں سے بچیں، ٹھیک ہے جی۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔